सबको आदाब। मैं केडन हूं। खुदावंद पर ईमान रखने वालों का ख्याल है। खुदावंद यसू ने जब सलीब पर तमाम हुआ कहा तो उसने कहा खुदावंद का नौ इंसानी को बचाने का काम मुकम्मल हुआ। हर एक को यकीन है कि जब खुदावंद अपने लौटने पर निजात का काम नहीं करेगा, लेकिन वो तमाम ईमान वालों को उठाकर खुदावंद से मिलाने आसमान पर ले जाएगा, हमें जन्नत में ले जाएगा और किस्सा खत्म। खुदावंद पर ईमान रखने वाले पुख्ता यकीन रखते हैं। यही वजह है कितने ज्यादा लोग हमेशा आसमान को तकते हैं, मुंतजिर रहते हैं कि खुदावंद उन्हें अपनी बादशाही में ले जाए। लेकिन अब अजीम आफतें आ चुकी हैं। बेशतर ने खुदावंद की आमद नहीं देखी। उनका ईमान जायल हो रहा है और वो बेहौसला हैं। बाज को शुबहात है कि क्या खुदावंद का वादा वाकई हकीकी था? क्या वो आ रहा है या नहीं? दर हकीकत खुदावंद यसू बतौर इब्ने आदम अरसा पहले राजदारी से वापस आए, बहुत सी सच्चाइयों का इजहार और अदालत के काम का खुदा के घर से आगाज करते हुए। लेकिन ज्यादातर लोग खुदा की आवाज सुनने और कलीसियाओं के लिए रूहुल कुद्स के अल्फाज सुनने की कोशिश बिल्कुल नहीं कर रहे। वो तमाम अरसा मुंतजिर रहे कि खुदावंद को उन्हें आसमान पर ले जाने बादल पर ही आना पड़ेगा। तो वो खुदावंद के इस्तकबाल का मौका गंवा रहे हैं और ये उम्र भर का पछतावा होगा। हो सकता है कि इसका इससे करीबी ताल्लुक हो कि लोग सलीब पर खुदावंद यसू के अल्फाज की क्या तशरीह करते हैं। तो ये तमाम हुआ। तो आइए इसके साथ आगाज करें। बहुत से ईमान वाले ये क्यों सोचते हैं कि खुदावंद यसू के कौल तमाम हुआ का मतलब था कि खुदावंद यसू का निजात का काम मुकम्मल हुआ? क्या इसका इंजील में कोई जवाज है? क्या ये रूहुल कुद्स की जानिब से तस्दीक शुदा है? क्या खुदावंद ने कहा कि वो नौ इंसानी को बचाने के लिए कोई काम नहीं करेगा? क्या रूहुल कुद्स ने यह गवाही दी है कि ये अल्फाज खुदा की जानिब से अपने निजात के काम की तकमील का हवाला दे रहे हैं? हम यकीन से कह सकते हैं बिल्कुल नहीं। तो हर कोई खुदावंद यसू के इन अल्फाज की यह तशरीह क्यों करता है? इसका मतलब है कि खुदा का निजात का काम तब मुकम्मल हो गया था। ये कदरे मज़हका खेज है ना? खुदा का कलाम समझना कोई आसान काम नहीं है। 2 पतरस 1:20 में कहा गया है, और पहले ये जान लो कि किताब मुक़द्दस की किसी नबूवत की बात की तावील किसी के ज़ाती इख्तियार पर मौकूफ नहीं। किताब मुक़द्दस की मनमानी तशरीह करने के संगीन नताइज हैं। फरीसियों का सोचो, उन्होंने मसीह के बारे में पेशन गोइयों की मनमानी तशरीह की और नतीजतन मसीह की आमद हुई और उन्होंने देखा कि खुदावंद यसू उनकी तशरीहात पर पूरा नहीं उतरता। बस उन्होंने उसके काम की मजम्मत की और हत्ता कि उसे मसलूब कर डाला। उन्होंने निहायत संगीन नताज भुगते। ये बराह रास्त उन पर खुदावंद यसू की तरफ से लानत का बायस बना। वो मलून हो गए। चुनाचे जब खुदावंद यसू ने सलीब पर कहा कि तमाम हुआ, वो किस बारे में बात कर रहे थे? ये समझने के लिए आखिरी अयाम में खुदावंद की वापसी के बारे में इंजील की पेशन गोइयां और आसमानी बादशाही की तमसीलात पर एहतियात से गौर करने की जरूरत है, खुसूसन उन चीजों पर जिनके बारे खुदावंद यसू ने बजाते खुद कहा था कि वो करेगा। ये चीजें आखिरी अयाम में उसके काम से जुड़ी हुई हैं। जब उसने सलीब पर यह कहा था तो खुदावंद यसू हकीकतन क्या बात कर रहा था, इस बारे में सही से समझने के लिए हमें इन तमसीलात और पेशन गोइयों की बुनियादी समझ होना जरूरी है। अगर हम इसे पूरा नहीं भी समझते, ये फर्ज करने की जरूरत नहीं है कि इसका ये मतलब था कि खुदा का नौ इंसानी को बचाने का काम मुकम्मल हो चुका है। ये एक मनमाना और मज़हका खेज अकीदा है। दर हकीकत अगर हम आसमानी बादशाही के लिए खुदावंद यसू की पेशन गोइयों और तमसीलों पर गौर करें, हम उसकी वापसी पर बादशाही और खुदावंद के काम की बुनियादी समझ हासिल कर सकते हैं। तब हम उसके बयान तमाम हुआ की गलत तशरीह नहीं करेंगे। खुदावंद यसू ने पेशन गोई की, मुझे तुमसे और भी बहुत सी बातें कहना है
मगर अब तुम उनकी बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन जब वो यानी रूह हक आएगा तो तुमको तमाम सच्चाई की राह दिखाएगा। अगर कोई मेरी बातें सुनकर उन पर अमल ना करे तो मैं उसको मुजरिम नहीं ठहराता, क्योंकि मैं दुनिया को मुजरिम ठहराने नहीं बल्कि दुनिया को निजात देने आया हूं। जो मुझे नहीं मानता और मेरी बातों को कबूल नहीं करता उसका एक मुजरिम ठहराने वाला है, यानी जो कलाम मैंने किया है आखिरी दिन वही उसे मुजरिम ठहराएगा। क्योंकि बाप किसी की अदालत भी नहीं करता बल्कि उसने अदालत का सारा काम बेटे के सुपुर्द किया है, बल्कि उसे अदालत करने का भी इख्तियार बख्शा, इसलिए कि वो आदमजाद है। और एक पत्रस में ये कहता है, क्योंकि वो वक्त आ पहुंचा है कि खुदा के घर से अदालत शुरू हो। मुकाशफे में हम देखते हैं, देख, यहूदा के कबीले का वो बब्बर जो दाऊद की असल है, उस किताब और उसकी सातों मोहरों को खोलने के लिए गालिब आया है। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। खुदावन ने आसमानी बादशाही की वजाहत के लिए तमसीलात इस्तेमाल की। मसलन हर आसमान की बादशाही उस बड़े जाल की मानिंद है जो दरिया में डाला गया और उसने हर किस्म की मछलियां समेट लीं, और जब भर गया तो उसे किनारे पर खींच लाए और बैठकर अच्छी अच्छी तो बर्तनों में जमा कर ली और जो खराब थी फेंक दी। दुनिया के आखिर में ऐसा ही होगा। फरिश्ते निकलेंगे और शरीरों को रास्तबाजों से जुदा करके उनको आग की भट्टी में डाल देंगे। वहां रोना और दांत पीसना होगा। हम देख सकते हैं कि खुदावन ने कहा है कि जब वो वापस आएगा तो वो बहुत ज्यादा काम करेगा, और उसका सबसे अहम हिस्सा सच्चाई का इजहार और अदालत का काम करना है। इसके नतीजे में लोग तमाम सच्चाइयों में दाखिल होंगे, फिर नौयत के मुताबिक उन सब की छांटी करेंगे। जो कामिल हो सकते हैं हो जाएंगे और खत्म होने वाले खत्म हो जाएंगे। इससे उन बातों का अदराक होगा जो खुदावंद यस्सु ने बादशाही के बारे में कही थी। गेहूं और कड़वे दानों और माही गिरी के जाल, अक्लमंद और बेवकूफ कुमारियां, भेड़ों बकरियों और अच्छे बुरे खादमों का सोचो। खुदा के घर से शुरू होने वाला अदालत का काम जैसे गंदुम के कड़वे दानों को अलग कर देना अच्छे खादमों को बुरों से, जो सच्चाई से मोहब्बत करते हैं, सिर्फ आराम तलब लोगों से अलग करेगा। अक्लमंद कुंवारियां मेमने की शादी में शिरकत करेंगी और खुदा की तरफ से कामिल होंगी। बेवकूफ कुंवारियों का क्या होगा? वो रोते और दांत पीसते हुए आफतों में गिरेंगे क्योंकि उन्होंने खुदा की आवाज पर कान नहीं धरे। ये सब उनकी नौयत के मुताबिक छांटी करने, अच्छे को जजा और बुरे को सजा देना अदालत का काम है, और ये मुकाशफे में इस पेशनगोई को पूरा करेगा। जो बुराई करता है वो बुराई ही करता जाए, और जो नजिस है वो नजिस ही होता जाए, और जो रास्तबाज है वो रास्तबाजी ही करता जाए, और जो पाक है वो पाक ही होता जाए। देख, मैं जल्द आने वाला हूं, और हर एक के काम के मुवाफिक देने के लिए अज्र मेरे पास है। जब हम खुदावंद यसु की पेशन गोइयां समझ सकते हैं, हम देख सकते हैं आखिरी अयाम में खुदावंद का आना सच्चाई का इजहार और अदालत का काम करने में, हर एक की नौयत के मुताबिक छांटी और अंजाम का तायुन करने के लिए। तो क्या हम दावा कर सकते हैं कि जब खुदावंद यसु ने सलीब पर कहा तमाम हुआ तो वो कह रहे थे कि खुदा का इंसानियत को बचाने का काम मुकम्मल हो गया? क्या हम अहमकाना तौर पर आसमान को देखते रहेंगे, खुदावंद यसु के बादल पर उतरने और हमें अपने साथ आसमान पर ले जाने का इंतजार करते रहेंगे? क्या हम अब भी उन सच्चाइयों की मजम्मत करेंगे जिनका इजहार आखिरी अयाम में खुदा ने काम करते हुए किया था? क्या हम इनकार करेंगे कि खुदावंद आखिरी अय्याम का अदालत का काम करने के लिए बतौर इब्ने आदम जिस्म में वापस आ चुका है? अजीम आफतें पहले ही आ चुकी हैं, और बहुत से मजहबी लोग अभी तक खुदावंद की वापसी के ख्वाब देख रहे हैं कि वो उन्हें कभी निकाल बाहर नहीं करेगा। ये वक्त जाग जाने का है। अगर वो बेदार ना हुए तो
آفتوں کے ختم ہو جانے اور قادر مطلق خدا کے لوگوں پر ظاہر ہونے کے بعد خدا نئے سرے سے آسمان اور زمین بنائے گا، اور مذہبی دنیا کے تمام لوگ رو رہے ہوں گے اور دانت پیس رہے ہوں گے۔ اس سے مکاشفے میں موجود یہ پیشن گوئی پوری ہو جائے گی۔ دیکھو، وہ بادلوں کے ساتھ آنے والا ہے، اور ہر ایک آنکھ اسے دیکھے گی، اور جنہوں نے اس سے چھیدا تھا وہ بھی دیکھیں گے، اور زمین پر کے سب قبیلے اس کے سبب سے چھاتی پیٹیں گے۔ بہت سے لازماً پوچھیں گے، جب خداوند یسوع نے صلیب پر تمام ہوا کہا تھا تو اس کا حقیقتاً کیا مطلب تھا؟ در حقیقت یہ سادہ بات ہے۔ خداوند یسوع کے الفاظ ہمیشہ حقیقت پسندانہ ہوتے تھے۔ تو جب اس نے یہ سب کہا وہ یقینی طور پر اپنے خلاصی کے کام کا حوالہ دے رہا تھا، لیکن لوگ خداوند کے ان عملی الفاظ کو انسان کو بچانے کے لیے خدا کے کام سے متعلق سمجھنے پر اصرار کرتے ہیں، لیکن یہ منمانی ہے، کیونکہ خدا نے نوع انسانی کو بچانے کے لیے یہ کام جزوی طور پر کیا۔ سب سے نازک مرحلہ ابھی باقی تھا، جو تھا آخری ایام میں اس کا عدالت کا کام۔ آپ کیوں اس پر قائم رہیں گے کہ تمام ہوا ہے کا مطلب یہ تھا کہ خدا کا نجات کا کام انجام پا چکا ہے؟ کیا یہ کسی حد تک مذہب کا خیز اور غیر معقول نہیں ہے؟ اول تو یہ کہ خداوند یسوع کو مصلوب کیوں کیا گیا تھا؟ انہوں نے اس کے ذریعے دراصل کیا حاصل کیا اور اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ تمام ایمان والے یہ جانتے ہیں، کیونکہ اسے انجیل میں بہت عمدگی سے دستاویز بند کیا گیا ہے۔ خداوند یسوع بنی نوع انسان کی نجات کے لیے آیا تھا۔ مصلوب ہونے کے ذریعے خداوند یسوع نے کفارے کے طور پر نوع انسانی کی خدمت کی، سب کے گناہ کے لیے، تاکہ زیر قانون لوگوں کی مذمت اور انہیں سزائے موت نہ دی جائے۔ تب تک لوگ گناہ معاف کروا سکتے ہیں جب تک وہ خداوند پر یقین رکھتے اور اس سے دعا و اعتراف کرتے ہیں، اور خدا کی طرف سے صبر سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ یہ نجات فضل کی بدولت ہے، اور یہ وہی ہے جو خداوند یسوع کے نجات کے کام نے حاصل کیا۔ ہمارے گناہ ایمان کے باعث معاف کر دیے گئے تھے۔ کوئی انکار نہیں کر سکتا تھا کہ ہم ہمہ وقت گناہ سے باز نہیں رہ سکتے۔ ہم گناہ، اعتراف اور دوبارہ گناہ کرنے کے دائرے میں زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم نے گناہ سے چھٹکارا نہیں پایا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب کہ ہماری فطرت اب بھی گناہ سے بھرپور ہے اور ہم شیطانی مزاج رکھتے ہیں۔ بس ہم اپنے گناہ معاف کیے جانے کے بعد گناہ جاری رکھنے کے مسئلے پر قابو نہیں پا سکتے۔ اس سے سب ایمان والے خسارے میں رہتے ہیں۔ یہ انتہائی تکلیف دہ چیز ہے۔ خدا کا کلام کہتا ہے، اس لیے تم مقدس ہونا کیونکہ میں قدوس ہوں۔ خدا راست باز اور پاک ہے، چنانچہ کوئی ناپاک شخص اسے نہیں دیکھ سکتا۔ چنانچہ وہ لوگ جو ہمیشہ گناہ اور خدا کی سرکشی کا ارتکاب کرتے ہیں، کیسے خدا کی بادشاہی میں داخلے کے اہل ہوں گے؟ جیسا کہ لوگ ابھی تک گناہ سے پیچھا چھڑانے اور پاکیزگی سے قاصر ہیں، کیا خدا کا نوع انسانی کو بچانے کا کام واقعی ختم ہو سکتا ہے؟ خدا کی نجات ایک مکمل نجات ہوگی۔ وہ اپنا کام آدھے راستے میں ترک نہیں کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ خداوند یسوع نے اپنی واپسی کی کئی بار پیشن گوئی کی۔ وہ عرصہ پہلے بطور مجسم قادر مطلق خدا آخری ایام میں واپس آ چکے ہیں۔ قادر مطلق خدا خداوند کا خلاصی کی بنیاد پر عدالت کا کام کرنے کے لیے سچائیوں کا اظہار کر چکا ہے۔ یہ بدعنوان مزاج نوع انسانی کو پاک کرنے کے لیے ہے، تاکہ ہمیں گناہ کی بیڑیوں سے آزادی دلائی جا سکے۔ یہ ہمیں شیطان کی قوتوں سے مکمل طور پر بچاتا اور بالآخر ہمیں خدا کی بادشاہی میں لے جاتا ہے۔ یہ قادر مطلق خدا کے عدالت کے کام کی تکمیل بنا مکمل نہیں ہو سکتا کہ خدا کا بنی نوع انسان کو بچانے کا کام ختم ہو جائے گا۔ قادر مطلق خدا کہتا ہے، اگرچہ یسوع نے انسانوں کے درمیان بہت زیادہ کام کیا، مگر اس نے صرف تمام بنی نوع انسان کی نجات مکمل کی اور انسان کے گناہ کا چڑھاوا بن گیا۔ اس نے انسان کو اس کی بدعنوان مزاج سے مکمل طور پر چھٹکارا نہیں دلایا۔ انسان کو شیطان کے اثر سے مکمل طور پر بچانے کے لیے
نہ صرف یسوع کو گناہ کا چڑھاوا بننے اور انسان کے گناہوں کو اٹھانے کی ضرورت تھی، بلکہ اس کے لیے یہ بھی ضروری تھا کہ خدا انسان کو اس کی شیطانی بدعنوان مزاج سے مکمل طور پر چھٹکارا دلانے کے لیے اس سے بھی بڑا کام کرے۔ اور اس طرح اب جب کہ انسان کو اس کے گناہوں سے معافی مل گئی ہے، خدا انسان کو نئے عہد میں لے جانے کے لیے جسم میں واپس آیا ہے، اور اس نے سزا اور انصاف کا کام شروع کر دیا ہے۔ اس کام نے انسان کو ایک بلند تر قلم رو میں پہنچا دیا ہے۔ وہ تمام لوگ جو اس کے تسلط کے تابع ہوں گے، وہ اعلیٰ سچائی سے لطف اندوز ہوں گے اور عظیم نعمتیں حاصل کریں گے۔ ان کو واقع روشنی میں رہنا چاہیے اور سچائی، راہ اور زندگی حاصل کرنی چاہیے۔ فیصلے اور سزا کے اس کام سے انسان اپنی ذات کے اندر کے گندے اور بدعنوان جوہر کو پوری طرح جان لے گا، اور وہ پوری طرح تبدیل ہونے اور پاک صاف ہونے کے قابل ہو جائے گا۔ صرف اسی طرح انسان خدا کے تخت کے سامنے واپس آنے کے لائق بن سکتا ہے۔ اس دن کے تمام کام اس لیے کیے جاتے ہیں کہ انسان کو صاف ستھرا بنایا جائے اور بدلا جائے۔ کلام کے ذریعے فیصلے اور سزا کے ساتھ ساتھ تطہیر کے ذریعے انسان اپنی بدعنوانی دور کر سکتا ہے اور اسے پاکیزہ بنایا جا سکتا ہے۔ کام کے اس مرحلے کو نجات کا مرحلہ سمجھنے کے بجائے یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ یہ تزکیے کا کام ہے۔ سزا اور عدالت کے خدا کے کام کا مقصد بنیادی طور پر نوع انسانی کو پاک کرنا ہے۔ حتمی سکون کی خاطر اس طرح کی صفائی کے بغیر نوع انسانی میں سے کسی کی بھی اپنی قسم کے مطابق مختلف زمروں میں درجہ بندی نہیں کی جا سکتی تھی یا سکون میں داخل نہیں کیا جا سکتا تھا۔ یہ کام سکون میں داخل ہونے کے لیے نوع انسانی کا واحد راستہ ہے۔ صرف خدا کا طہارت کا کام ہی انسانوں کو ان کی بدی سے پاک کرے گا، اور صرف اس کا سزا اور عدالت کا کام ہی نوع انسانی کے ان نافرمان عناصر کو روشنی میں لائے گا۔ اس طرح ان لوگوں کو الگ کر دے گا ان سے جو نہیں بچائے جا سکتے، اور ان کو جو باقی رہ جائیں گے ان سے الگ کر دے گا جو باقی نہیں رہیں گے۔ جب یہ کام ختم ہو جائے گا تو وہ لوگ جنہیں رہنے کی اجازت دی جائے گی وہ سب پاک صاف ہو جائیں گے اور نوع انسانی کی ایک اعلیٰ حالت میں داخل ہو جائیں گے، جس میں وہ زمین پر مزید حیرت انگیز دوسری انسانی زندگی سے لطف اندوز ہوں گے۔ دوسرے لفظوں میں وہ اپنے سکون کے انسانی دن کا آغاز کریں گے اور خدا کے ساتھ مل جل کر رہیں گے۔ جن لوگوں کو رہنے کی اجازت نہیں ہوگی ان کو سزا دینے اور ان کے بارے عدالت کرنے کے بعد ان کے حقیقی رنگ مکمل طور پر بے نقاب ہو جائیں گے، جس کے بعد وہ سب تباہ کر دیے جائیں گے اور شیطان کی طرح انہیں زمین پر زندہ رہنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ مستقبل کی نوع انسانی میں اب اس قسم کے لوگوں میں سے کوئی بھی شامل نہیں ہوگا۔ ایسے لوگ اس قابل نہیں ہیں کہ وہ حتمی سکون کی زمین میں داخل ہو سکیں، اور نہ ہی وہ اس قابل ہیں کہ وہ اس سکون کے دن میں شامل ہوں جس میں خدا اور نوع انسانی شریک ہوں گے، کیونکہ وہ عذاب کا نشانہ ہے اور شریر اور برے لوگ ہیں۔ بدی کو سزا دینے اور نیکی کا بدلہ دینے کے خدا کے حتمی کام کے پیچھے پورا مقصد تمام انسانوں کی مکمل طور پر طہارت کرنا ہے، تاکہ وہ ایک خالص مقدس نوع انسانی کو ابدی سکون میں لا سکے۔ اس کے کام کا یہ مرحلہ سب سے اہم ہے۔ یہ اس کے پورے
इंतजामी काम का आखिरी मरहला है। कादर मुतलक खुदा का कलाम वाज़ेह है। फजल के दौर में खुदावंद यसू का निजात का काम सिर्फ इंसान के गुनाहों को माफ करना था। आखिरी अय्याम में यह कादर मुतलक खुदा का अदालत का काम है, जो नौ इंसानी का तज़किया करता और बचाता है। कादर मुतलक खुदा का कलाम इंसान की सरकश खुदा मुखालिफ फितरत और जौहर को बेनकाब करता है। हमें हमारा शैतानी मिजाज और बदनवानी जानने का मौका देता है। यह हमें दिखाता है कि हम इंसानी मुशाबियत के बगैर शैतानी मिजाजों मसलन तकब्बुर, मक्कारी और शरारत से मुकम्मल तौर पर भरे हुए हैं। लोगों के लिए यह सच्चाई देखने का वाहिद रास्ता है कि वो बदनामी में कितने धंसे हुए हैं, ताकि वो हकीकतन अपने आप से नफरत और पछतावा पैदा करें, तब खुदा से तौबा करें। तब वो देखते हैं कि सच कितना बेशकीमत है। खुदा के कलाम पर अमल सच्चाई की हकीकत में दाखिले पर तवज्जो देते हैं। इससे उन्हें अपने बदनवान मिजाज से छुटकारा पाने और जिंदगी के मिजाज में तब्दीली का मौका मिलता है, और बिलाखिर हकीकी मानों में खुदा से डरते और उसके कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं। इस तरह लोग शैतानी कुव्वतों से पीछा छुड़ाने और खुदा की तरफ से बचाने के काबिल हो सकते हैं। तब वो खुदा की तरफ से महफूज और आखिरी अयाम में आफतों से बचाए जा सकते हैं और खुदा की तैयार करदा खूबसूरत मंजिल में दाखिल हो सकते हैं। इससे मुकाशफा 21:3-6 में की गई पेशनगोई की तकमील होती है। फिर मैंने तख्त में से किसी को बुलंद आवाज से ये कहते सुना कि देख, खुदा का खेमा आदमियों के दरमियान है और वो उनके साथ सुकूनत करेगा और वो उसके लोग होंगे और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा और वो उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। इसके बाद ना मौत रहेगी और ना मातम रहेगा, ना आहो नाला, ना दर्द। पहली चीजें जाती रहीं। और जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा, देख, मैं सब चीजों को नया बना देता हूं। फिर उसने कहा, लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और बरहक हैं। फिर उसने मुझसे कहा, ये बातें पूरी हो गईं। मैं अल्फा और ओमेगा, यानी इब्तिदा और इंतहा हूं। मैं प्यासे को आबे हयात के चश्मे से मुफ्त पिलाऊंगा। यहां खुदा कहता है ये बातें पूरी हो गई। ये उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है जो खुदावंद यसू की तरफ से सलीब पर कहा गया तमाम हुआ। ये मुख्तलिफ तनाजुर, मुख्तलिफ दुनियाएं हैं। जब खुदावंद यसू ने सलीब पर तमाम हुआ कहा था, वो अपने निजात के काम के बारे में बात कर रहे थे। मुकाशफे की किताब में ये बातें पूरी हो गईं के अल्फाज से खुदा नौ इंसानी को बचाने के अपने काम के बारे में बात कर रहा है। जब खुदा का ख़ैमा इंसानों के साथ होगा, वो उनके दरमियान जिंदगी गुजारेगा और वो उसकी बादशाही के लोग होंगे, जहां आंसू, मौत या मुसीबत का कोई वजूद नहीं। ये खुदा के अपने निजात का काम मुकम्मल करने की वाहिद अलामत है। इस मौके पर यह सब पर वाज़ेह हो जाना चाहिए कि सलीब पर खुदावंद यसू के अल्फाज का ये का दावा कि खुदा का निजात का काम मुकम्मल हो चुका था, खुदा के काम की हकीकत के बिल्कुल मुतज़ाद और खालिस्तन इंसानी वाहमा है। ये खुदावंद के अल्फाज की गलत तशरीह है जो फरेब और गुमराहकुन है। बताना मुश्किल है कि कितने लोग इसका शिकार बन चुके हैं। वो जो अंधाधुंध इससे चिपके हुए हैं, बस खुदावंद के अचानक बादल पर आने का इंतजार कर रहे हैं ताकि उन्हें बादशाही में ले जाया जाए। इसी दौरान कादर मुतलक खुदा की तरफ से इजहार करदा बहुत सी सच्चाइयों की जांच से इनकारी हैं। खुदावंद से मुलाकात का अपना मौका गंवा देंगे और बिलाशुबा वो गुनाह से निजात और बचाव से हमकिनार नहीं होंगे, और तब ही उम्र भर का ईमान रायगां हो जाएगा। आफतों में पड़ना और खुदा की तरफ से नाबूद होना उनका मुकद्दर होगा। कादर मुतलक खुदा कहता है, आखिरी जमाने का मसीह जिंदगी लाएगा और सच्चाई का देरपा और जावेदां तरीका लाएगा। ये वो सच्चा रास्ता है जिससे बशर जिंदगी हासिल करता है, और यही वाहिद रास्ता है जिसके जरिए बशर खुदा को जानेगा और उससे तौसीक पाएगा।
اگر تو آخری زمانے کے مسیح کے فراہم کردہ طرز زندگی کی جستجو نہیں کرتا تو تجھے کبھی یسوع کی تائید حاصل نہیں ہو سکے گی، اور تو آسمانوں کی بادشاہی کے دروازے سے داخل ہونے کا کبھی اہل نہیں ہو پائے گا، کیونکہ تو صرف ایک کٹھ پتلی اور تاریخ کا قیدی رہے گا۔ جو لوگ ضابطوں، حروف اور تاریخ کے طوق میں جکڑے جاتے ہیں وہ کبھی زندگی حاصل نہ کر پائیں گے اور نہ ہی دائمی زندگی کا راستہ حاصل کر سکیں گے۔ یہ اس وجہ سے ہے کیونکہ ان کے پاس صرف وہ گدلا پانی ہے جو ہزاروں سال سے رکا ہوا ہے، نہ کہ زندگی کا وہ پانی جو تخت سے بہتا ہے۔ وہ جن تک زندگی کا پانی نہیں پہنچتا وہ ہمیشہ لاشیں، شیطان کے کھلونے اور دوزخ کے بیٹے رہیں گے۔ پھر وہ خدا کو کیسے دیکھ سکیں گے؟ اگر تو صرف ماضی سے جڑے رہنے کی کوشش کرتا ہے، صرف جامد رہ کر چیزوں کو برقرار رکھنے کی کوشش کرتا ہے اور جمود تبدیل کرنے اور تاریخ کو ترک کرنے کی کوشش نہیں کرتا، تو کیا تو ہمیشہ خدا کے خلاف نہیں رہے گا؟ خدا کے کام کے مراحل بہت پھیلے ہوئے اور زبردست ہیں، جیسے لہریں اور گرجتی بجلی۔ پھر بھی تو بس بیٹھ کر کاہلی سے تباہی کا انتظار کرتا ہے، اپنی حماقت تھام کر کچھ نہیں کر رہا۔ اس طرح تو کچھ ایسا کیسا بن سکتا ہے جو مینڈھے کے نقش قدم پر چلے؟ تو جس خدا کو خدا کے طور پر دیکھتا ہے اس کا جواز کیسے پیش کرے گا جو ہمیشہ نیا اور کبھی پرانا نہیں ہوتا؟ اور تیری خستہ حال کتابوں کے الفاظ تجھے نئے دور میں کیسے لے کر جا سکتا ہے؟ وہ خدا کے کاموں کے نقش قدم کی جستجو کی طرف تیری رہنمائی کیسے کر سکتا ہے؟ اور وہ تجھے جنت میں کیسے لے کر جائے گا؟ تیرے ہاتھوں میں جو خطوط ہیں وہ عارضی سکون تو فراہم کر سکتے ہیں، لیکن طرز زندگی فراہم کرنے والی سچائیاں فراہم نہیں کر سکتے۔ تو جو صحیفے پڑھتا ہے وہ صرف تیری زبان کو تقویت دے سکتے ہیں، اور وہ فلسفے کے الفاظ نہیں ہیں جو تجھے انسانی زندگی کے متعلق جاننے میں مدد دے سکیں، نہ ہی وہ راستے جو تجھے کمال کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ کیا یہ تضادات تجھے غور و فکر کی بنیاد فراہم نہیں کرتے؟ کیا یہ تجھے اندر موجود رازوں کا ادراک نہیں دیتا؟ کیا تو اپنے طور پر خدا سے ملنے کے لیے جنت میں جانے کے قابل ہے؟ خدا کی آمد کے بغیر کیا تو خدا کے ساتھ خاندان والی خوشیوں سے لطف اندوز ہونے اپنے آپ کو جنت میں لے جا سکتا ہے؟ کیا تو اب بھی محو خواب ہے؟ پھر میری تجویز ہے کہ تو خواب دیکھنا چھوڑ دے اور دیکھ کہ اب کون کام کر رہا ہے۔ دیکھ کہ آخری زمانے میں بشر کو بچانے کا کام کون کر رہا ہے۔ اگر تو ایسا نہیں کرتا تو کبھی سچائی تک نہیں پہنچ سکتا اور کبھی زندگی حاصل نہیں کر سکتا۔ آج ہمارے پاس آپ کے لیے بس اتنا ہی ہے۔ دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ مزید سچ جاننا چاہتے ہیں یا آپ کے پاس سوالات ہیں، ہم ذیل میں آپ کے تبصرے دیکھنا پسند کریں گے۔ آپ سے دوبارہ ملتے ہیں۔